जी नाज़रीन किराम, इस वक्त मौजूद है अडियाला जेल और अडियाला जेल से अहम तरीन ख़बर देनी है। यहाँ पे इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आला तरीन सतह के ऊपर राब्ते बहाल हुए हैं। अहम तरीन शख्सियात इस वक्त अडियाला जेल से यहाँ पे पहुँच चुकी हैं। इस वक्त सुहेल खान अफरीदी, अलीमा खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर अहम तरीन लोग इस वक्त यहाँ पे जो यहाँ पे पेट्रोल पंप है इसके ऑफिस के अंदर जो है काफ़ी देर से जो है वो मुज़ाकरात के हवाले से बातचीत हो रही है। इसमें इमरान खान की अडियाला जेल में मुंतकिली से जो है हॉस्पिटल मुंतकिली और एक बहन की मुलाकात के हवाले से बातचीत चल रही है। अहम तरीन पेशरफ्त हुई है। आला सतह का जो इजलास है, आला सतह के रहनुमाओं की आपस में इस वक्त बातचीत चल रही है। हुकूमती आला सतह और आला शख्सियात के दरमियान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दूसरी बड़ी नशिस्त इस वक्त जारी है। क्या डेवलपमेंट होती हैं, आइए ले चलते हैं इस अब तक की मीटिंग में क्या डेवलपमेंट हो रही है। क्या इमरान खान साहब को जेल अडियाला से हॉस्पिटल मुंतकिल किया जा रहा है या फिर इस वाले से उनकी एक बहन की जो मुलाकात है वो करवाई जा रही है। तो क्या इस वक्त मीटिंग का अहम एजेंडा सामने आया है, तो आइए चलते हैं, सुना। जी सर बताइएगा, इस वक्त अहम तरीन आला सतह के ऊपर जो है वो मुज़ाकरात तो जारी हैं अडियाला के बाहर। सुहेल खान अफरीदी, अलीमा खान और दीगर जो आपके रहनुमा हैं आला तरीन सतह के ऊपर जाके इस वक्त अहम तरीन बातें डेवलपमेंट आगे चल रही हैं। क्या प्लान बनाने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, कोई बड़ी कॉल की तरफ बढ़ा जा रहा है या फिर कोई बड़ी डेवलपमेंट हो रही है, कोई यकीन दहानी हो रही है मुलाकात के हवाले से स्पेशली? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सियाल साहब देखें, जो भी मीटिंग होती है, देखो जो पीटीआई का वर्कर है ना वो हर हाल में कॉल जाता है, उसका वर्कर आके इधर आपने लोगों को इंटरव्यू किए, ख़वातीन के भी मर्दों के भी, हर बंदा इस वक्त जो है ना वो तंग बैठा है। वो कहता है कि किसी तरीके से हमारी क़यादत आपस में बैठे, सर जोड़े और हमें कॉल दी जाए ताकि हम जहाँ भी आना है और एक बड़ी कॉल दें। तो मेरा ख्याल है कि जब तक ये कॉल हम नहीं देंगे, जब तक प्रेशर नहीं बढ़ाएंगे, तो खान के साथ ना तो मुलाकात देखें, हम मुलाकात से अभी रसाई की तरफ बढ़ चुके हुए हैं, क्योंकि अभी हम कहते हैं खान से किसी बहाने हमारी मुलाकात हो जाए, तो ये गलत बात है। एक इतनी फॉलोइंग वाली जमात खान के 80 से 90% अवाम खान के साथ है। जब तक मैं अपनी लीडरशिप को ये कहूँगा कि आप आपस में बैठे अपने इख्तलाफात दूर करें और कॉल दें, और कॉल पे ये जितने भी वर्कर हैं ये लब्बैक कहेंगे। देखो बात ये है कि हर कोई अभी अपने अपने घरों में बैठा है, लीडरशिप में आपस में इत्तफाक नहीं है। ये मैं आपकी वसादत से उन तक ये मैसेज देना चाहता हूँ कि खुदारा खान के मानने वाले हो, एक नज़रिए, एक आइडियालॉजी के ऊपर आपका मानना है। मेजर साहब, इस वक्त अहम तरीन जो मुज़ाकरात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के स्पेशली हवाले से चल रहे हैं, पिछले 1.5 घंटे से हम देख रहे हैं यहाँ पे अडियाला के बाहर जो मुज़ाकरात का सिलसिला है वो जारी है। अलीमा खान मौजूद हैं, सुहेल खान अफरीदी और दीगर आला सतह के ऊपर आप लोगों का इजलास जो है वो जारी है। तो इस इजलास में कोई बड़ा ब्रेक थ्रू आने वाला है, किसी की मुलाकात करवा दी जाएगी या कोई यकीन दहानी करवाई जा रही है इस हवाले से, या कोई प्लान तैयार किया जा रहा है? देखिए, मैं नहीं समझता कि जिस नए तक जिस फसाइयत के ये जो हुकूमत जिस नए तक पहुँच की है, जो इनको ये पता चल चुका हुआ है कि इनकी अपनी सफ़ों में इताद नहीं है, तो मैं नहीं समझता कि इस वक्त वो मुलाकात करवाए। मुलाकात तभी होगी जब तक अवाम प्रेशर डालेगी, अवाम इधर पहुंचेगी, जब बंदे 10, 15, 20 हज़ार इधर पहुंचेगा, प्रेशर के साथ ये आएंगे और मुलाकात होगी। आप जितने भी ड्राइंग रूमों में बैठकर, ठंडी गाड़ियों में बैठकर सलाह मशवरे कर ले, जब तक प्रैक्टिकली हम बाहर ना आएँ, जब तक हम इन खान के चाहने वालों को लीड नहीं करते, फ्रंट से लीडरशिप करती, उस वक्त तक ना तो मुलाकात मुमकिन है और ना ही कोई डायलॉग मुमकिन है। अच्छा, ये भी बताइएगा कि इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और जो मोहसिन नकवी के दरमियान मुज़ाकरात की जो नशिस्त हुई है उसमें काफ़ी सुना जा रहा था कि एक बहन की मुलाकात करवा दी जाएगी, मामला आगे सेटल करने के लिए कुछ चीज़ें बैक स्टेप जाना पड़ रहा था। तो उस सिलसिले को जो है वो आप समझते हैं कि आगे बढ़ना चाहिए, और जो मोहसिन नकवी के साथ जो मुलाकातें हो रही थी वो सिलसिला आगे बढ़ रहा है या रुक चुका है इस पर? देखें, मोहसिन नकवी से मुलाकातें, देखें मैं डायलॉग पे यकीन रखता हूँ,
کیونکہ جب تک آپ ڈائلاگ نہیں کریں گے، دیکھیں جنگیں بھی ہوتی ہیں دو ملکوں کی، آخری فائنل جو صلح ہوتی ہے وہ ٹیبل پہ بیٹھ کر ہوتی ہے. ابھی آپ دیکھیں ایک بار ہے، اس میں بھی آپ دیکھیں کہ دونوں سائڈیں ٹیبل پہ بیٹھی ہیں. ثالثی انہوں نے پاکستان کی مانی ہے، یہاں پہ بیٹھ کے باتیں کی ہے. وہ علیحدہ بات ہے کہ ان کے ابھی تک آپس میں ڈائلاگ کامیاب نہیں ہوئے. تو میں ڈائلاگ پہ یقین رکھتا ہوں، اور میں کہتا ہوں جب تک ہمارے گورنمنٹ کے ساتھ نہیں، گورنمنٹ کے جو اصل گورنمنٹ کے مالک ہے ان کے ساتھ ہماری بات چیت نہیں ہوتی، ان کے ساتھ ہماری معاملات طے نہیں ہوتے، اس وقت تک ہم اپنی کسی بھی مطلب آپ کہیں کہ یہ فسائیت والی گورنمنٹ، یہ فارم 47 والی گورنمنٹ، یہ زرداری مافیا یا نواز شریف یہ ملاقات کرا سکیں گے؟ یہ نہیں کرا سکتے. یہ خان کی بات ٹھیک ہے، ڈائلاگ انہی سے کرنے چاہیے جو اس وقت ملک کے اصل حکمران ہیں، اور جو حکمرانی کر رہے ہیں وہ بھی اس میں. دیکھو خان نے آج تک یہ کبھی کسی کو ٹارگٹ ہی نہیں ہے. خان کا ہمیشہ یہ رویہ رہا ہے کہ یہ میجر صاحب آج جناب نواز شریف صاحب جو ہیں وہ منہ پہ ماسک آج انہوں نے اتارا ہے بڑے عرصے بعد، اور انہوں نے عوام سے گلہ کیا ہے کہ مجھے بڑا دکھ ہے کہ آپ میرے سے بڑا دور ہو گئے ہیں. ان کا بڑا شاندار استقبال بھی کیا گیا. سر دیکھیں بات یہ ہے کہ الیکشن یا جمہوریت کیا ہوتی ہے؟ گورنمنٹ آف دی پیپل، بائی دا پیپل اینڈ فار دی پیپل. جب عوام میں آپ کی جڑیں نہیں ہیں، جب عوام تک آپ کا ایکسیس ہی نہیں ہے، تو عوام آپ کو کیوں ایکسیپٹ کریں گے؟ آپ نے جی بی کی مثال دی ہے کہ نواز شریف ادھر کیا ہے. تو الیکشن جمہوریت میں یہ ہوتا ہے کہ ہر ایک کو کمپین کرنے کا ٹائم دے، ان کو ایکول فیلڈ دے، ایک جیسا میدان ہو، اور پھر اس کے بعد فیئر اینڈ فری الیکشن ہو، اور جو بھی رزلٹ ہو اس کو ماننا پڑے گا. میجر صاحب آپ بڑی اچھی سرجری بھی کر لیتے ہیں. مجھے یہ ایک بات بتائیں، مریم نواز بڑی بہترین جو ہے وہ صحیح سلامت آذربائیجان جاتی ہیں، باکو جاتی ہیں اور واپس آتی ہیں، تو ان کی اوپن سرجری ہو جاتی ہے 2 گھنٹوں میں. میجر سرجری اینڈ اوپن سرجری 2 گھنٹوں میں ہو جاتی ہے، اور 2 گھنٹے بعد ڈسچارج بھی ہو جاتی ہیں. تو یہ سرجری کے ماہر ہیں، آپ کیا کہیں گے اس کو؟ دیکھیں میں کسی کی پرسنل لائف میں کبھی بھی کمنٹ نہیں کروں گا، وہ ان کا اپنا ذاتی فعل ہے. ہم ان کے ساتھ ہمیشہ آپ میجر ہیں اور میجر سرجری کے بڑے ماہر ہیں آپ. یس یو آر رائٹ. لیکن میں دیکھو میں بلو دی بیلٹ کبھی نہیں کھیلتا، میں بلو دی بیلٹ سوال بھی اور نہیں کیا، میں نے بڑا بلو دی بیلٹ کبھی بھی، اور ہر خاتون کی میں عزت کرتا ہوں. میرے لیے میرا سمپل سوال ہے کہ 2 گھنٹوں میں اوپن سرجری کیسے ہوتی ہے؟ یہ آپ انہی سے سوال کر کے دیکھو، انہوں نے کروائی ہے، میں نے کروائی ہوتی تو میں آپ کو ضرور کہتا کہ جناب ایسے ہوئی ہے. یہ آپ انہی سے سوال کریں اور وہی اس کا بہتر جواب دے سکتے ہیں. اچھا سر بتائیے گا کہ یہاں پہ موجود ہیں، اور اگر یہ لیڈرشپ کہتی ہے کہ جناب بیٹھنا ہے، اور تب تک بیٹھنا ہے جب تک ملاقات نہیں ہوتی، عمران خان کو اڈیالہ جیل شفٹ نہیں کیا جاتا، تو پھر کارکنان کو کال دیں گے، یہیں پہ رہیں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہمیشہ بہنوں کے اوپر. بہنیں جب تک ادھر بیٹھتی ہیں، ہم نے اسی جگہ پہ یہ ساتھ میرے رائٹ سائڈ پہ جس دن پہلے دفعہ انہوں نے واٹر کینن مارا تھا، تو یہاں علیمہ آپا، میں اور یہ علی اکٹھے تھے، یہاں پہ ہم پہلے گرے تھے. پھر وہ آگے وہاں پہ آپ نے دیکھا شاید کھٹک گر گیا، ٹھیک ہے. جس دن کیمیکل مارا اس دن بھی ہم ادھر تھے. تو جس وقت بھی بہنیں رات چاہے کوئی ایک آدھا دن چھوڑ کے میکسیمم میرا خیال ہے 2 یا 3 دفعہ، نہیں تو بہنیں جب رات تک ادھر بیٹھتی ہیں تو ہم وہ لوگ ہوتے ہیں جو آخری ان کو خدا حافظ کہہ کے تو اپنے گھروں کو جاتے ہیں. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ان پہ. وہ اگر کال دیں گی تو ہم بیٹھے رہیں گے، وہ کہیں گی چلے جاؤ تو ہم چلے جائیں گے. شکریہ.